हम सबों को कुछ देर दीन की बात सुनने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। और दुआ है अल्लाह पाक से कि अल्लाह पाक इस रमज़ान के सब मेरे मोहतरम बुजुर्ग दोस्तों, ये रमज़ान मुबारक का महीना चल रहा है और आज रमज़ान मुबारक का दूसरा जुमा है। आम तौर पर देखा जाए तो रोजे अव्वल ही से हम और आप रमज़ान मुबारक के रोजे रखते चले आ रहे हैं, तरावीह का इत्तेमाम कर रहे हैं। और बहुत से भाई ऐसे हैं जो रोजेदारों को अफ्तार की दावत भी करा रहे हैं, और कुछ लोग ऐसे हैं जो रमज़ान मुबारक के महीने से बिल्कुल बेफिक्र रमज़ान क्या है तो ये तमन्ना करेंगे कि काश पूरा साल रमज़ान ही होता। रवायतों में आता है कि जिस शख्स ने एक रमज़ान का रोज़ा जानबूझकर छोड़ दिया, ऐसा शख्स शक्ति यानी और जिस शख्स ने रमज़ान मुबारक के एक रोजे को जानबूझकर छोड़ दिया, उसका अज़ाब ये है 9 लाख वर्ष जहन्नम में जलने की सज़ा है। और बात की जाए इसके फायदों के बारे में तो रोजा रखने के बेशुमार फायदे हैं, लेकिन उनमें जो 2 अहम फायदे हैं, एक रूहानी और दूसरा जिस्मानी। रूहानी फायदा ये कि रोजा से इंसान के अंदर सब्र, तक़वा, परहेजगारी और अल्लाह ताला की इताअत का जज्बा पैदा होता है और इंसान अपने नफ्स पर काबू पाना सीखता है। फिर कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल इर्शाद फरमाते हैं कि तुम पर रोजा इसलिए फर्ज किया गया ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ, ताकि तुम परहेजगार बन जाओ, ताकि तुम्हें तक़वा इख्तियार हो जाए। और दूसरा जिस्मानी फायदा ये कि रोजा हमारे मादा यानी निज़ाम हाज़मा को आराम देता है। जब हम भूख और प्यास की शिद्दत में कुछ लम्हात को गुजार साफ हो जाती है। और जदीद इल्म तिब के मुताबिक रोजा इंसान के जिस्म में मेटाबॉलिज्म को बेहतर बनाता है और इंसुलिन की सतह को मुतवाज़िन करता है और तिलियों की मरम्मत के अमल को तक़वियत देता है, जिससे इंसान की सेहत बेहतर होती है। मेरे मोहतरम बुजुर्गों दोस्तों, और बात की जाए इसका सबसे बड़ा फायदा ये है कि हदीस शरीफ में आता है अस्सौमु ली व अना अज्ज़ी बिही, कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं कि रोजा मेरे लिए है। अब सवाल ये पैदा होता है कि तमाम इबादतें अल्लाह ही के लिए हैं, लेकिन रोजे में ऐसी क्या खुसूसियत है, रोजे में ऐसी क्या खुसूसियत है जिसके बिना पर अल्लाह ताला ये फरमा रहे हैं कि रोजा मेरे लिए है। रोजे में ऐसी क्या खुसूसियत है जिसकी वजह से उसे इतनी अहमियत दी गई? तो हज़रात मुहद्दिसीन ने इसकी कई वजूहात बयान फरमाई है। एक तो ये कि रोजा एक ऐसा अमल है, एक ऐसी इबादत है जिसमें रिया का कोई दखल नहीं है, रोजे में दिखावे का जर्रा बराबर भी शायबा नहीं है। और रोजे के अलावा दिगर जितनी भी इबादत है उन तमाम में रियाकारी का एहतमाल बाकी रहता है, मगर चूंकि रोजा में ऐसा बिल्कुल नहीं है। और दूसरी चीज ये कि एक रोजेदार इंसान जब भूख, प्यास और अपनी जरूरियातें जिंदगी से रुक जाता है तो ये चीज अल्लाह ताला को बहुत पसंद है। जो शख्स अल्लाह ताला को खुश करने के लिए अपने नफ्स को कुर्बान कर देता है, अल्लाह ताला की इताअत करते हुए, अल्लाह ताला के हुक्म को मानते हुए अपने नफ्स को कुर्बान कर देता है, तो उस शख्स को अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल होता है और उसी कुर्ब को अस्सौमु ली से ताबीर किया गया। और दूसरी चीज ये व अना अज्ज़ी बिही कि इसका बदला मैं दूंगा। तो अब ये समझिए कि रोजे में ऐसी क्या खुसूसियत है जिसके बिना पर अल्लाह ये फरमा रहा है कि इस चीज का बदला मैं दूंगा। दोनों लिखा कि इसका एक मतलब तो ये है कि रोजे में होने वाले सवाब की मिक़दार
جتنی بھی عبادات کا اجر دیا جائے گا، بدلہ دیا جائے گا، اس میں فرشتے کا واسطہ ہوگا، لیکن جب روزے کا بدلہ دیا جائے گا تو اللہ تعالیٰ اس کا اجر عطا فرمائیں گے۔ ناظرین کرام، اندازہ لگائیے اس بات کا کہ اللہ تعالیٰ کے یہاں روزے کی کتنی اہمیت ہے، اور اللہ تعالیٰ نے روزے داروں کے لیے جنت میں ایک ایسا دروازہ تیار کر رکھا ہے، ایک ایسا اسپیشل دروازہ تیار کر رکھا ہے۔ حدیث میں آتا ہے فی الجنت باب یدعى الریان لو یدعى الصائمون، کہ اس دروازے سے روزے داروں کو پکارا جائے گا، فمن دخلہ من الصائمین دخلہ، اور تمام کے تمام روزے دار انسان اس دروازے سے داخل ہو جائیں گے، ومن دخلہ لم یظمأ ابدا، اور جتنے بھی روزے دار شخص اس دروازے سے داخل ہوں گے پھر اسے کبھی پیاس کی شدت محسوس نہیں ہوگی۔ ناظرین کرام، بات پر توجہ کیجیے، یہ رمضان المبارک کا مہینہ خیر و انوار اور برکات سے بھرا ہوا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس مہینے کو دو ایسے خصوصیات سے نوازا ہے جس سے اس مہینے کی قدر و منزلت اور بھی بڑھ گئی ہے۔ اول چیز ہے قرآن، اور دوسری چیز ہے شب قدر۔ قرآن کریم میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، اے ایمان والو کیا تم یہ جانتے ہو کہ یہ مہینہ کتنا مقدس مہینہ ہے؟ اس مقدس مہینے میں اللہ رب العزت نے قرآن جیسی مقدس کتاب نازل فرمائی ہے، اور جب کوئی بندہ مومن روزے کی حالت میں صبح کے وقت قرآن شریف کی تلاوت کرتا ہے تو یہ ادا اللہ تعالیٰ کو بہت پسند آتی ہے، اور اللہ تعالیٰ اس بندے کا ذکر فرشتوں میں فرماتے ہیں کہ اے فرشتوں دیکھو اس بندہ پر خدا تعالیٰ کی رحمت متوجہ ہوگی۔ اور یہی نہیں بلکہ روز محشر یہ دو چیزیں ہماری سفارش کا ذریعہ بنے گا۔ روزہ کہے گا ایو ربی انی منعت الطعام بالشہوات، روزہ کہے گا اے اللہ میں نے اس کو دن میں کھانے پینے اور دیگر انسانی ضروریات سے روکے رکھا، اے اللہ تو اس کی مغفرت فرما، فشفعنی فیہ، اے اللہ تو اس کی مغفرت فرما۔ پھر قرآن کریم کہے گا ایو ربی انی منعت الطعام باللیل، کہ اللہ میں نے اس کے رات میں سونے نہیں دیا، اس نے اپنی نیند کو قربان کر کے میری تلاوت کیا کرتا تھا، اے اللہ تو اس کی مغفرت فرما، میں اس کی سفارش قبول کرتا ہوں۔ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَيُشَفَّعَانِ اللَّهُ، کہ اللہ تعالیٰ ان دونوں کی سفارش کو قبول فرمائے گا۔ میرے بھائیوں اتنی اہمیت دی گئی ہے روزے کی۔ اور ایک عام بات نوٹ فرما لیں، ایک بھائی نے سوال کیا تھا کہ اگر ہم سفر کر رہے ہیں تو کیا سفر میں روزہ رکھ سکتے ہیں؟ تو میرے بھائیوں اس بات کو خوب ذہن نشی کر لیں، 7 لوگ ایسے ہیں جن کو روزہ رکھنے کی اجازت نہیں ہے۔ ایک وہ مسافر جو سفر میں ہو تو اسے روزہ رکھنے کی اجازت نہیں ہے، اگرچہ وہ رکھ لیتا ہے تو یہ زیادہ بات ہے۔ اور دوسری وہ عورت جو پریگننٹ ہو یعنی حاملہ ہو، اس عورت کو روزہ رکھنے کی اجازت بالکل نہیں ہے، ہاں اگرچہ بعد میں اس کا قضا کرنا ضروری ہے۔ تیسرے نمبر پر ہے وہ عورت جو بچوں کو دودھ پلاتی ہو، ظاہری سی بات ہے کہ اگر وہ اپنے بچوں کو دودھ پلائے گی تو اس کے اور اس کے بچوں کے صحت پر اثر پڑ سکتا ہے، تو اس عورت پر بھی روزہ رکھنے کی اجازت نہیں ہے، اگرچہ اس کا بھی بعد میں قضا کرنا ضروری ہے۔ چوتھے نمبر پر وہ مریض جس کو مرض بڑھ جانے کا اندیشہ ہو کہ اگر ہم رکھیں گے روزہ تو ہماری بیماری بڑھ جائے گی، ہماری تکلیفیں بڑھ جائے گی، تو اس شخص کو روزہ رکھنے کی اجازت نہیں ہے، لیکن اسے بھی بعد میں قضا کرنا ضروری ہے۔ 5ویں نمبر پر ہے نابالغ بچے یا بچی جس کو روزہ رکھنے کی اجازت نہیں ہے۔ 6 نمبر پر ہے وہ پاگل جو دماغ سے بالکل خالی ہو، اسے روزہ رکھنے کی اجازت نہیں ہے۔ اور 7ویں نمبر پر ہے شیخ ضعیف یعنی وہ بوڑھا جو اس حالت میں پہنچ چکا ہو کہ اگر وہ روزہ رکھتا ہے نہ اب روزہ رکھ سکتا ہے اور نہ ہی بعد میں روزہ رکھ سکتا ہے، تو اس شخص کو روزہ رکھنے کی اجازت نہیں ہے۔ اور 2 لوگ ایسے ہیں جس کو روزہ رکھنا گناہ ہے، ایک وہ جو حیض کی حالت میں ہو، اور دوسرے وہ عورت
जिसे बच्चे की विलादत के बाद खून आता हो, अगरचे ये रोजा रखते भी हैं तो गुनाह है। और एक आम बात नोट कर लें कि रमजान के महीने में हम और आप तमाम मुसलमान भाई ज़कात निकालते हैं, तो ये चीज़ खूब समझ लें, हमारी माएँ और बहनें भी ज़कात निकालती हैं, और कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो ज़कात निकालने में गलती करते हैं, और कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो ज़कात निकालते ही नहीं। मेरे भाइयों, ज़कात हर मुसलमान मर्द औरत, बालिग आजाद मर्द औरत पर फर्ज है। और ज़कात कितनी निकालनी चाहिए, तो इसका एक सीधा सा आसान जवाब ये है कि हमारे पास जितना भी पैसा हो उसको हम 40 से भाग दे देंगे। अगर मिसाल के तौर पर हमारे पास 1000 रुपया है, अगर उसमें से ज़कात निकालेंगे तो उसको 40 से भाग दे देंगे, और 40 से भाग देने के बाद जितना निकल कर आएगा वही हमारी ज़कात होगी। या जितना पैसा हो उस एतबार से ज़कात निकालने का ये बिल्कुल आसान तरीका है। और आप मुसलमान भाई इस चीज़ को बखूबी समझ लें। अल्लाह ताला हम सबों को कहने सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए।